प्यारी बहनों, आज मैं आपके सामने एक ऐसा राज खोलने जा रही हूँ जो सदियों से लाखों घरों को बर्बाद कर चुका है, मगर लोग आज भी इस हकीकत से बेखबर हैं। यह उन 5 खतरनाक मौक़ों की खौफनाक दास्तान है जहाँ अगर शौहर ने बीवी के साथ खड़े होकर उसकी बात मान ली, उसकी ख्वाहिश को पूरा कर दिया, तो फिर रब की तरफ से ऐसा अजाब नाजिल होता है कि दौलत बाकी न रह जाती है, न इज्जत बचती है, न औलाद फर्माबरदार रहती है, न घर में सुकून उतरता है और न ही दुआएं आसमान तक पहुँचती। ये वह मुकाम है जहाँ बीवी की मोहब्बत की लिबास ओढ़कर शैतान शौहर के ईमान को खरीद लेता है और मर्द मोहब्बत के धोखे में अपने हाथों से अपनी गैरत, अपनी नस्ल, अपना नसीब और अपनी आखिरत की जन्नत खुद जलाने लगता है। वो समझता है कि मैं अपनी बीवी का दिल जीत रहा हूँ, मगर दर हकीकत वो रब की नाराज़गी खरीद रहा होता है। यह 5 मौके ऐसे हैं जहाँ बीवी की मर्जी पूरी करना दरअसल शैतान के जाल में फंस जाना है। और हैरत की बात यह है कि जब अजाब उतरता है तो इंसान समझता है कि शायद किस्मत खराब है, शायद कारोबार में मसला है, शायद ज़माने का निज़ाम बिगड़ गया है, मगर हकीकत यह है कि उसने अपनी बर्बादी की बुनियाद उन्हीं 5 मौक़ों पर बीवी का अंधा साथ देकर रखी होती है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर वो 5 मौके कौन से हैं, तो प्यारी बहनों, वो 5 मौके मैं आपको आगे चलकर बताऊंगी। प्यारी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, इन 5 मौक़ों को मैं आज एक कहानी की सूरत में आपके सामने बयान करने जा रही हूँ। एक ऐसी कहानी जो सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक ऐसा इबरतनाक सबक है जिसे सुनकर आपके दिल दहल जाएंगे, रूह कांप उठेगी और शायद आंखों में बेख्तियार आंसू भर आए। यह कहानी उन हज़ारों मर्दों की हकीकत है जो बीवी की खुशी के नशे में अपनी गैरत, अपने ईमान, अपने रिज़्क का और अपनी नस्ल के सुकून को खुद अपने हाथों से जला बैठे, और जब होश आया तो हाथों में सिर्फ पछतावे की राख बाकी रह गई। यह कहानी है एक नौजवान ताजिर की जिसकी ज़िंदगी की शुरुआत ऐसी थी जिसे देखकर लोग रश्क करते थे। उसका कारोबार दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की कर रहा था। हर तरफ उसकी ईमानदारी, खुश अखलाकी, सच्चाई और कामयाबी के चर्चे थे। लोग उसे देखकर दुआएं देते, उसकी खुश अखलाकी और दीनदारी की मिसालें देते, उसकी सखावत की तारीफ करते और कहते कि वाकई रब ने ऐसे अपनी रहमतों से नवाजा है। बीवी वफादार, बच्चे फर्मा बरदार, माँ बाप खुश और ख़ानदान में इज्जत का मुकाम हासिल था। वो सुबह उठकर बहुत सारे कलमात पढ़ता, कारोबार पर जाता, मेहनत करता और रात को सुकून से सोता। उसके दिल में हिर्स नहीं थी, ना ही किसी की दौलत देखकर हसद करता और ना ही कभी हराम की कमाई का सोचा। अल्लाह ने उसे इज्जत भी दी थी, रिज़्क भी दिया, सुकून भी दिया और सबसे बढ़कर दीन पर इस्तिकामत अता की। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, असल इम्तिहान हमेशा में होता है जब शैतान खुशहाल घरों के दरवाजे पर दस्तक देता है और इंसान के कदमों के नीचे से आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन खींचने लगता है। यही हुआ उस नौजवान ताजिर के साथ भी, और वह दिन आया जब शैतान ने उसकी बीवी के दिल में दुनिया की मोहब्बत का जहर भर दिया। एक दिन उसकी बीवी ने अपने शौहर के सामने बैठकर कुछ तस्वीर खिंचाई, सहेलियों के दावतों की, दूसरों के जेवरात, कीमती गाड़ियों, बड़े बंगलों, ब्रांडेड ऐश की जिंदगी के मंजर, और कहा देखे सबके पास सब कुछ है, एक हम हैं जो अभी तक सादगी में जी रहे हैं। अब मुझे भी यह सब चाहिए, मैं कब तक दूसरों से कमतर रहूंगी, लोग क्या कहेंगे। इतने बड़े बिजनेसमैन की बीवी होकर भी इतना सादा रहती है। शौहर ने नरमी से समझाने की कोशिश की, उसे अल्लाह की नेमतों को याद दिलाई, पनात का सबक दिया, कहा कि हमारे पास सब कुछ है,
اللہ کی دی ہوئی بہت ساری چیزیں ہیں، اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ہمارے پاس ہیں، برکت ہے، عزت ہے، سکون ہے، دین ہے، اور یہی اصل دولت ہے۔ مگر بیوی کے دل میں دنیا کی آگ بھڑک چکی تھی، وہ ضد پر اتر آئی، اس نے آنسو بہانے شروع کر دیے، اپنی قربانیوں کے قصے سنانے لگی، محبت کے واسطے دینے لگی، بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے بہتر خواب دکھانے لگی، اور آخر کار ایک ایسی خواہش ظاہر کی کہ جسے پورا کرنا اس شوہر کے ایمان اور غیرت کے خلاف تھا۔ بیوی نے اپنی بات کو اور زیادہ جذباتی بناتے ہوئے شوہر کے سامنے وہ فرمائش رکھی جس نے اس کے دل کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس نے کہا، ہم اپنے کاروبار کو اور بڑا کریں، مگر اب ہمیں وہ راستے اختیار کرنے ہوں گے جن پر دوسروں نے ترقی کی ہے۔ تم ہمیشہ حلال کمائی کی بات کرتے ہو، لیکن آج کے زمانے میں صرف حلال کمائی سے اتنے بڑے خواب پورے نہیں ہوتے۔ لوگ رشوت لیتے ہیں، سود کے کاروبار میں جاتے ہیں، جھوٹ بل بناتے ہیں، گورنمنٹ کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں، جعلی رسیدیں بناتے ہیں، ٹیکس بچاتے ہیں، جعلی مال مارکیٹ میں پھیلاتے ہیں، اور دیکھو وہ کہاں پہنچ چکے ہیں۔ تم بھی اگر کچھ سمجھوتا کر لو، کچھ ہاتھ کھول لو تو ہم بھی چند سالوں میں کروڑوں میں کھیلیں گے۔ بیوی نے کہا، دوسروں کو دیکھ کر میں کب تک ترستی رہوں گی؟ کب تک میں دوسروں کی بیویوں کے زیورات، قیمتی گاڑیاں اور بنگلوں کو دیکھ کر حسرت کرتی رہوں گی؟ مجھے بھی یہی زندگی، میرے بھی بچے اچھے اسکولوں میں پڑھیں، مہنگی گاڑیاں ہوں، بڑے بنگلے میں رہیں، اور میں اپنے سہیلیوں کے بیچ سر اٹھا کر فخر سے کھڑی ہو سکوں۔ شوہر کا دل دھڑکنے لگا۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس کی بیوی کا لہجہ صرف خواہش نہیں بلکہ ایک آزمائش کی گہری کھائی کی طرف دھکیل رہا ہے۔ اس نے بار بار رب کا خوف دلانے کی کوشش کی، لیکن بیوی کی ضد، آنکھوں کے آنسو اور جذباتی جملے اس کے دل کو پگھلاتے چلے گئے۔ آخرکار شوہر نے اپنی محبت کے نام پر اپنی غیرت کو دفن کر دیا اور کہا، ٹھیک ہے، اگر تم یہی چاہتی ہو تو میں تمہارے لیے سب کچھ کروں گا۔ اسی ایک ہاں نے اس کی بربادی کے دروازے کھول دیے، جس کے بعد اس کا نصیب ایسے راستے پر چل نکلا جہاں واپسی کا کوئی راستہ باقی نہیں رہا۔ تاجر نے بیوی کی خوشی کے لیے پہلا قدم اٹھایا۔ سب سے پہلے اس نے سود پر قرض لینا شروع کیا تاکہ زیادہ مال خریدا جا سکے اور کاروبار کو پھیلایا جا سکے۔ سود کا پیسہ آتے ہی شیطان کی برکت کے دھوکے نے چند مہینوں کے کاروبار کو دوگنا کر دیا۔ بیوی خوشی سے نہال ہو گئی۔ نئے زیورات، قیمتی گاڑی، برانڈ پرس اور ہر دعوت میں شان اور شوکت کے ساتھ جانا اس کی عادت بن گئی۔ مگر اب اس کا دل اور زیادہ حرص میں ڈوبنے لگا۔ اس نے کہا، اب ہمیں سرکاری ٹھیکوں میں جانا ہے، لیکن یہاں رشوت کے بغیر کام نہیں چلتا، دوسروں کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے تو یہی راستہ اپنانا ہوگا۔ شوہر نے بیوی کے کہنے پر دوسرا قدم بھی اٹھا لیا، رشوت دینا شروع کر دی، جعلی کاغذات بنوائے، جھوٹے سرٹیفکیٹ تیار کرائے اور حکومت کے نمائندوں کو خوش کرنے لگا۔ کچھ دنوں میں کروڑوں کی آمدنی شروع ہو گئی، مگر اس حرام کی کمائی کے ساتھ اس کے نصیب پر نحوست کے بادل منڈلانے لگے۔ بیوی جب دن رات دعوتیں کرنے لگی، سہیلیوں میں اپنی شان دکھانے لگی، شیطان نے اب تیسرے گناہ کا دروازہ کھولا۔ بیوی نے شوہر سے کہا، اب ہمیں بڑے لوگوں کی محفلوں میں جانا ہے، پارٹیوں میں شرکت کرنی ہے، دوستیاں بڑھانی ہے تاکہ مزید تعلقات بنے۔ شوہر بیوی کی بات مانتا رہا۔ دونوں میاں بیوی ایسی محفلوں میں جانے لگے جہاں بے پردگی، ناچ گانا، شراب اور بے حیائی عام تھی۔ بیوی غیر مردوں کے ساتھ
बेतकल्लुफ़ होने लगी, तस्वीरें बनाने लगी, सोशल मीडिया पर शौहर के साथ गैर मर्दों की महफिलों की तस्वीर अपलोड करने लगी और शौहर खामोश रहा। बीवी की खुशी के लिए अपनी गैरत को दफन करता रहा। चौथा गुनाह शुरू हुआ जब बीवी के दिल में न दीन की परवाह बची, न इज्जत की, न रिश्तों की। उसने शौहर से कहा, अब हमें अपने ख़ानदान से अलग होकर रहना चाहिए। माँ बाप हर वक्त नसीहतें करते हैं, उनके वसूल पुराने हो चुके हैं, वो हमारी तरक्की में रुकावट बन रहे हैं। हम आज़ाद ज़िंदगी गुजारेंगे तो मज़ीद कामयाब होंगे। शौहर ने थोड़ा हिचका मगर बीवी के मुसलसल तानों से तलाक की धमकियों के सामने हार मान ली। माँ बाप जिन्होंने उसे परवान चढ़ाया, उसने आंसुओं की परवाह किए बगैर बीवी के साथ अलग हो गया। वालिदैन की बद्दुआएं आसमान तक पहुँचने लगी। घर में अब शैतान की हुकूमत शुरू हो चुकी थी। बीवी के नखरे हद से ज़्यादा बढ़ चुके थे, बेकाबू हो चुके थे और कर्जों का पहाड़ आसमान को छूने लगा था। अब शैतान ने आखिरी वार किया। पांचवा गुनाह आया। बीवी ने अपने शौहर से कहा, अब हमें हमारे बच्चों का लाइफ स्टाइल चेंज करना है, उन्हें बाहर के मुल्कों में भेजना है, बड़े स्कूलों में डालना है, वहाँ जो शौहर ने आंखें बंद करके बीवी की यह ख्वाहिश भी पूरा कर दी। बच्चे मगरबी माहौल में बर्बाद होने लगे। शराब, जिना, बेहयाई और नाफरमानी उनकी आदत बन गई। एक वक्त वो आया जब बेटा बाप के सामने खड़ा होकर चीखने लगा,